के उसको छोड़ देते, लेकिन उसको बेरहमी से उसको मौत दे दी। वहाँ से हमने उस बच्चे को उठाया था और फिर हम उसको गाड़ी में ले गए। उसके बाद उसके बराबर के अंदर जो खाली प्लॉट है उसके अंदर फेंका गया। 11 बजे खाने के लिए लाया हूँ, वापसी छोड़ के नहीं आया हूँ। जाम में लेने भी गया हूँ 5 बजे। कि मेरे बच्चे का चेहरा तक खराब कर दिया मेरे पूरे इलाके में पूछा मैं। जुल्म और दरिंदगी की एक और दास्तान, एक और माँ का कलेजा मिट्टी तले दब गया। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या आज की वीडियो के अंदर आपको सुनने को मिलेगी। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अपने अजीज़ों का ख्याल रखने वाले, अपने प्यारों के हिफाजत करने वाले माँ बाप ये सोच कर स्कूल, ट्यूशन, मदरसे ले के जा रहे थे, क्योंकि उनके मंजर के सामने वो बहुत से माँ बाप थे जो अपने बच्चों को कहीं ना कहीं खो चुके थे। कराची में रहने वाले माँ बाप अब अपने बच्चों की चील की तरह हिफाजत करते हैं। अपने बच्चों को देखभाल कर लेके जाना, लेके आना, ये इनके फ़राइज़ में शामिल है। कुछ ही अरसे पहले की बात है कि सारिम नामी बच्चा जो कि कुरान पढ़ने गया और वापस घर नहीं आया, उसके लापता होने के 11 दिन के बाद टैंक से उसकी लाश बरामद हुई। ये वाक़या इतना खौफज़दा कर देता था कि पूरे की पूरी कराची के रहने वाले इस वाक़े से डर गए और उन्होंने अपने बच्चों की बहुत हिफाजत की। आजकल के दिनों में बहुत से ऐसे व्हाट्सएप मैसेजेस या ऐसे मैसेजेस का सिलसिला मुतवातिर तरीके से जारी है, जिसके अंदर हमें नज़र आता है कि बच्चों को अगवा किया जा रहा है, बच्चों को माँओं के हाथों से छीना जा रहा है, या बच्चों को किसी न किसी बहाने से अगवा कर रहे हैं। उसके बाद एक मैसेज भी रिलीज़ किया गया पुलिस की तरफ से, सिंध पुलिस की तरफ से, कि अपने अपने बच्चों का ख़ुद ख्याल रखें, क्योंकि कराची में कुछ ऐसे गिरोह, कुछ ऐसे अनासिर आ गए हैं जो बच्चों को अगवा कर रहे हैं, उनके जिस्मानी आज़ा को फ़रोख्त कर रहे हैं या उन बच्चों को ही फ़रोख्त कर दिया जाता है। उसके बाद माँ बाप ने जो है ना, वो अपनी जो है वो बहुत ज़्यादा कोशिश की कि अपने बच्चों की हिफाजत कर सकें, अपने बच्चों को जिस तरह मुमकिन हो सके उनकी हिफाजत की जाए। साथ के माँ बाप भी यही कर रहे थे। साथ के माँ बाप अपने, उनके फ़ादर का कहना है, बड़े ही गमगीन अंदाज में, बहुत रोते हुए उन्होंने कहा कि मैं अपने बच्चे को ख़ुद स्कूल छोड़ने जाता हूँ, ख़ुद लेकर आता हूँ, ख़ुद ट्यूशन छोड़ने जाता हूँ, ख़ुद ट्यूशन से ले के आता हूँ। जिस रोज़ का ये वाक़या है उस दिन भी मैंने अपने बच्चों को ख़ुद छोड़ा था और ट्यूशन से वापसी में 5 बजे मैंने अपने घर में छोड़ दिया था अपने बच्चों को। अब यहाँ पर बच्चे ने कहा अपनी वालदा से कि मुझे चीज़ खानी है, और वो थोड़े से पैसे लेके बिल्कुल सामने गली के नुक्कड़ की दुकान पर चला गया। मगर किस्मत, कहते हैं ना, जिस दिन आपकी किस्मत ख़राब हो, उन्हें क्या पता था कि उनके अपने ही मोहल्ले में रहने वाले कुछ ऐसे दरिंदा सिफत लोग जो कि इस ताक में हैं कि कहीं ये बच्चा अकेला नज़र आ जाए और वो इसको पकड़ के ले जाए। उन दोनों लड़कों ने जो है उस बच्चे को पकड़ा और उसके साथ गलत हरकतें की, उसके साथ ज़्यादती की, और उसके बाद उसके ज़दोकोफ किया, उसको मारा, उसका चेहरा पूरा मस्क कर दिया, उसके सर पे पत्थर मार के और उसके सर को शगाफ्ता करके उन्होंने उसको की बेदर्दी के साथ। इतना खूबसूरत, इतना प्यारा बच्चा है कि आप यकीन करें, हम भी माएँ हैं, मेरे कलेजे पे हाथ पड़ता है कसम से। उन माओं का क्या हाल होगा, उन माँ बाप का क्या हाल है, उनके रिश्तेदारों का क्या हाल है, वो तो अलग बात। मगर हम लोग भी जब साथ को देख रहे हैं, इतना खूबसूरत, इसी तरह सारे बच्चा भी आंखों से नहीं गुजरता, उसकी भी शक्ल नहीं भूली जाती। इन बच्चों को किस चीज़ की सज़ा मिली? उसको बोरी में बंद करके उसकी लाश उसी के ही घर से चंद कदम के फासले पर मौजूद एक गंदी गली में उसकी लाश को उस बोरे को फेंक दिया गया। माँ बाप सरगर्दा रहे, भागते रहे, दौड़ते रहे, सीसीटीवी कैमरों में देखते रहे, हर जगह देखा। 5 दिन के बाद बच्चे की जब लाश में से बू आने लगी तो वहाँ पर मौजूद अहले इलाका ने उसकी रिपोर्ट दर्ज कराई कि भाई यहाँ पर कुछ चीज़ ऐसी है जिसके अंदर से बहुत ही ज़्यादा ताफ़ुन आ रहा है। और जब उस बोरे को खोला गया तो उसके अंदर से इन्हीं का साथ, इनका लख्ते जिगर 7 साल प्यारा सा साथ की लाश बरामद होती है। आज माँ ये कहती है कि मेरे बच्चे को काश तुम जिंदा छोड़ देते। कहते ना, एक गुनाह किया, उसके बाद उस बच्चे के ऊपर दूसरा गुनाह किया, मतलब कितने गुनाह किए, एक अगवा किया, फिर उसका ज़्यादती किया और फिर उसको कत्ल कर दिया। 3 गुनाह एक साथ किए गए। अगर ये बच्चे को आप छोड़ भी दें तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा आपको, जो भी इतनी मतलब एक माँ बाप को इतनी अजियत से तो नहीं गुजरना पड़ेगा ना।
ماں یہی کہتی ہے کہ کاش میرے بچے کو تم نے زندہ چھوڑ دیا ہوتا، تم نے میرے بچے کو زندہ سلامت چھوڑ دیا ہوتا، ہم شاید یہ گناہ بھی کہیں نہ کہیں معاف کر دیتے، مگر تم نے ہمارے بچے کو قتل کر دیا۔ آج وہ ماں اس انتظار میں ہے کہ حکومت وقت کیسی سزا دے گی، مگر افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے جو عدالت نظام ہے وہ اتنا پیچیدہ ہے کہ کسی کو آن دا اسپاٹ کوئی سزا نہیں ملتی۔ ان کو کٹہرے میں لا کے، ان کو میں کہتی ہوں چوک پہ لا کر ان ماں باپ کو کہنا چاہیے کہ آپ ان کے ساتھ جو چاہے کر سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے آپ کے بچے کے ساتھ بالکل بھی کہیں سے بھی نرمی کا یا کہیں سے بھی انسانیت دکھانے کی کوشش نہیں کی۔ اس بچے کو اتنی بے دردی سے، اس بے طریقی سے مارا گیا ہے کہ آپ جو بھی سنتا ہے نا اس واقعے کو، دیکھنے والے جو عینی شاہدین ہیں وہ تک اس وقت رو رہے تھے، اور وہ بھی کہہ رہے تھے کہ اتنے معصوم بچوں کا کیا قصور ہے، آخر کہاں جا رہا ہے ہمارا معاشرہ، کس طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں، ہم کیا انسان ہیں یا ہم درندے بن چکے ہیں۔ اب ان ماں باپ کو دیکھنا ہے کہ کس طرح سے انصاف ملتا ہے، کیونکہ مجرمان گرفتار ہو چکے ہیں، مگر کیا صرف گرفتاری ہی اس مسئلے کا حل ہے؟ اس مسئلے کا اصل حل کیا ہے؟ میں نے آپ سے اس وقت بھی کہا تھا، سارم کیس کے اوپر بھی جب میں نے کام کیا تھا اس ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ ہمارے مجرم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، مگر پھر انتظار میں رہا جاتا ہے کہ کوئی دوسرا سانحہ ہو تاکہ یہ سانحہ بھول جائے، اور ان کو سزا دینے میں اتنی تاخیر کی جاتی ہے، اتنی تاخیر کی جاتی ہے کہ ماں باپ شاید خود ہی صبر کر لیتے ہیں۔ اگر اسی ٹائم آن دا اسپاٹ ان کو سزا دے دی جائے نا، تو آپ یقین کریں آئندہ کوئی بھی اس طرح کی کام کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچے گا۔ مجھے یہاں پر ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ آج سے کچھ سالوں پہلے یا بہت سالوں پہلے ایران کے اندر ایک بچی کو کچھ لڑکوں نے، میرے خیال میں 4 سے 5 لوگ تھے، وہ جوان لڑکے تھے جنہوں نے ایک بچی کے ساتھ اس کو اغوا کر کے اس کے ساتھ ایسا کیا تھا، اور وہ قانون کی گرفت میں آئے۔ وہ قانون نے کیا سزا دی؟ یہ ہوتا ہے بھائی قانون۔ انہوں نے ان چاروں کو ایک بڑے سے ٹرک میں بٹھایا اور ان کو پورے کے پورے جو شہر تھا اس کے اندر ان کو گھمایا، باقاعدہ لوگوں کا اتنا جمع غفیر جمع ہوا، اور اس کے بعد ان چاروں کو جو ہے کرین کی مدد سے پھانسی دے دی گئی، سب کو اسی کے سامنے وہیں پر ہی آن دا اسپاٹ ان کو پھانسی دی گئی، اور اس کے بعد آج تک ایران میں کوئی بھی ایسا کیس فائل نہیں ہوا۔ تو اور اسی طرح سعودی عرب بھی ہے، وہاں پر بھی دیکھیں چوری کرے کوئی بھی آن دا اسپاٹ ان کا سر قلم کر دیا، 4 سے 5 دن کے اندر کیس ختم کر دیا جاتا ہے، سر قلم کر دیا جاتا ہے، کٹنا ہو تو ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں، مطلب کیس فی الفور ختم کر دیا جاتا ہے۔ مگر ہمارے یہاں افسوس صد افسوس کہ اتنا طویل یہ کیس کر دیا جاتا ہے، اتنا طویل یہ کیس کر دیا جاتا ہے کہ سالوں چلتا رہتا ہے اور اس کا آج تک کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوتا۔ آپ مجھے بتائیں کہ کتنے ایسے کیس ہیں جس کا فی الفور کوئی ہم نے دیکھا ہو، ہماری آنکھوں نے دیکھا ہو۔ جب تک آپ لوگوں کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے نا، تب تک لوگ عبرت نہیں حاصل کریں گے۔ تو میں تو کہتی ہوں کہ ان لوگوں کو جو اس طرح بھی کرتے ہیں نا بچوں کے ساتھ، ان کے ماں باپ کا حق یہی ہے کہ ان جیسے ظالموں کو لا کے روڈ پر چوراہے پہ پھانسی دی جائے، ان کی لاش کو آگ لگا دی جائے، تب جا کے 1% شاید ماں باپ کے کلیجے ٹھنڈے ہو، 1%، ورنہ آپ یقین کریں ایسے ماں باپ کو جو ہے نا وہ سکون بھی نہیں آتی، نیند بھی نہیں آتی۔ یہ لوگ سوچتے رہتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ اتنی بے دردی سے کیے گئے ظلم کے اوپر ان کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں۔ آپ یقین کریں یہ رپورٹ جب ہم لوگ پیش کرتے ہیں نا، یا ہم لوگ یہ رپورٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جب اس طرح کے چھوٹے معصوم بچوں کی رپورٹس آتی ہیں نا، تو آپ یقین کریں دل نہیں کرتا ان مجرمان کا نام تک لینے کا، نہ ان کی تصویریں لگانے کا دل کرتا ہے، کیونکہ اتنے گندے ان کے چہرے ہوتے ہیں نا، شیطان کے یہ چیلے ہوتے ہیں، ان کی شکل تک لگانے کا دل نہیں کرتا۔ اور آپ میں سے اگر کوئی ایسے لوگ ہیں جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور ان کے دماغ میں کوئی بھی اللہ نہ کرے کوئی ایسے لوگ ہوں، مگر کوئی ایسے عناصر ہیں انہوں نے مستقبل میں کچھ ایسا کرنا ہے یا کیا ہو، تو آپ کو شرم آنی چاہیے، کیونکہ آپ لوگوں کو نہیں پتہ آپ ایک بچے کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں، اس کے پورا خاندان جو ہے نا وہ اتنی مشکلات میں آ جاتا ہے، ان کے لیے ایک ذہنی اذیت بن جاتی ہے۔ پروردگار سے دعا ہے اور حاکم میں والا سے بھی میری کہنا ہے کہ جو بھی اس کیس کو دیکھ رہے ہیں پلیز ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور ان کو عبرت کا نشان بنا دے، تاکہ آنے والے اور لوگ ان کے وجہ سے عبرت حاصل کریں۔ مجھے تو اجازت، اپنا رکھیں، بہت سا خیال، کامنٹ باکس میں کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔